कौवे जी, आप देख रहे हैं सब परिंदों ने अपने लकड़ी के पक्के घर तैयार कर लिए हैं, लेकिन आपने अभी तक अपना पक्का घर तैयार नहीं किया। और इतनी सर्दी है, ना आपने सर्दियों के लिए राशन इकट्ठा किया, ना ही मुझे पक्का घर बना कर दिया। सभी परिंदे बहुत सुकून से अपने लकड़ी के पक्के घरों में सर्दियों का मौसम एंजॉय कर रहे थे, जबकि कौवा और कौवी सर्दी से कांप रहे थे। अजी, मुझे तो भूख भी बहुत ज्यादा लगी है, जाएं मेरे लिए कुछ खाने के लिए लेकर आएं। अरे बबली, बाहर बहुत ठंड है, मैं इतनी सर्दी में कैसे जाऊं खाना लेने के लिए। अरे तो क्या मैं भूखी मर जाऊं? आपको कब से कह रही थी कि पक्का घर बना लें और राशन इकट्ठा कर लें सर्दियों के लिए, लेकिन आपने मेरी एक नहीं सुनी। अब जाएं मेरे लिए कुछ खाने को लेकर आएं। अच्छा, तुम गुस्सा मत करो, मैं दूसरे परिंदों से कुछ मांग कर लेकर आता हूँ खाने के लिए। अजी, इतनी सर्दी में कोई परिंदा हमें खाने को कुछ नहीं देगा। परिंदों ने बड़ी मेहनत से खाना इकट्ठा किया है, वो हमें क्यों देंगे भला? अरे कोई ना कोई तो खाने को कुछ दे ही देगा, मैं भी लेकर आता हूँ। ये कहकर कौवा दूसरे परिंदों से खाने को कुछ मांगने के लिए जाता है। पहले वो तोते के घर जाता है। अरे तोते भैया, मेरे पास खाने को कुछ नहीं है, मेरी बीवी भूखी है, खाने को कुछ दे दो प्लीज। अरे कौवे भैया, आपको नहीं पता था कि सर्दी आने वाली है? सबने अपना अपना इंतजाम किया है, आपको भी अपना इंतजाम कर लेना चाहिए था। मेरे बीवी बच्चे क्या खाएंगे अगर मैं आपको खाना दे दूंगा तो? मैंने तो सर्दियों के हिसाब से राशन इकट्ठा किया था, अब मेरे पास इतना फालतू खाना नहीं है कि मैं आपको दे सकूं। ये कहकर तोता इनकार कर देता है। फिर कौवा कबूतर के पास जाता है। अरे कबूतर भैया, खाने को कुछ दे दो, मेरी बीवी को बहुत भूख लगी है और मुझे भी बहुत भूख लगी है, लेकिन मेरे पास खाने के लिए कुछ भी नहीं है। अरे कौवे भैया, आप तो जानते हैं कि कितनी मुश्किल से हम लोग राशन इकट्ठा करते हैं, आपका तो सभी को पता है, आप हर सर्दियों में ऐसा ही करते हैं। आपको अपने खाने के लिए जमा कर लेना चाहिए था खाना। अब हमने इतनी मेहनत से अपने लिए खाना इकट्ठा किया है, वो हम आपको थोड़ी दे देंगे। ये कहकर कबूतर भी इनकार कर देता है। फिर वो चीनू चिड़िया के पास जाता है। चीनू चिड़िया, मुझे खाने के लिए कुछ दे दो, बहुत भूख लगी है और सर्दी भी बहुत है, मेरे पास तो अपना पक्का घर भी नहीं है। अरे कौवे भैया, आपका तो हर सर्दियों में बस यही काम है, दूसरों से मांग मांग के खाते रहना। आप तो जानते हैं हम बहुत मेहनत से खाना इकट्ठा करते हैं, अभी पूरी सर्दियाँ पड़ी हैं, अगर खाना बांटती रहूंगी तो मेरे पास क्या बचेगा। अरे चीनू चिड़िया, प्लीज मुझे कुछ खाने को दे दो, एक आखिरी घर तुम्हारा ही है, बाकी सबसे मांग चुका हूँ, किसी ने खाने को कुछ नहीं दिया। चले ठीक है कौवे भैया, मैं आपको खाने को कुछ दे देती हूँ, लेकिन ये आखिरी बार है, इसके बाद मैं आपको खाने को कुछ नहीं दे सकूंगी। ये कहकर चीनू चिड़िया उसे खाने के लिए कुछ दे देती है। वो खाना लेकर अपनी बीवी के पास जाता है। ये देखो बबली, मैं तुम्हारे लिए खाना ले आया, मैं ना कहता था परिंदे कुछ ना कुछ खाने को जरूर दे देंगे। अरे वाह कालू जी, आप तो वाकई खाना ले आए। चलो अब जल्दी से आग जलाओ, हम उसके पास बैठकर मजे से खाना खाते हैं। बबली कौवी आग जलाती है और वो उसके पास बैठकर मजे से खाना खा लेते हैं। खाना खाने के बाद वो दोनों सो जाते हैं। अगले दिन फिर से बबली को भूख लगी थी और कालू कौवे को भी भूख लगी थी। अरे कालू जी, मुझे तो बहुत भूख लगी है, आज तो कोई भी खाना नहीं देगा। अरे नहीं नहीं, परिंदे मेरी बहुत इज्जत करते हैं, देखना मैं अभी खाना लेकर आता हूँ। ये कहकर कौवा फिर से खाना मांगने के लिए चला जाता है। वो हमेशा की तरह बारी बारी सबसे खाना मांगता है। इस बार चीनू चिड़िया भी खाना देने से इनकार कर देती है। अरे अब तो चीनू चिड़िया ने भी खाना नहीं दिया और कोई परिंदा तो मुझे खाना देता ही नहीं, घर गया तो बबली भी मेरी बेइज्जती करेगी। मैं ऐसा करता हूँ, सब परिंदों का राशन चोरी कर लेता हूँ।
یہ سوچ کر کالو کوا انتظار میں بیٹھ جاتا ہے کہ پرندے اپنے گھروں سے کہیں جائیں تو میں ان کا سارا کھانا چوری کر لوں۔ وہ دیکھتا ہے کہ طوطا اپنے گھر سے باہر نکل کر کہیں جا رہا ہے۔ کالو طوطے کے جاتے ہی اس کا سارا کھانا چوری کر لیتا ہے اور اپنی بیوی ببلی کوی کو دے دیتا ہے۔ ارے واہ کالو جی، آج تو آپ بہت زیادہ کھانا لے آئے ہیں، میں تو آپ کو ویسے ہی نظر انداز کر رہی تھی۔ واقعی پرندے تو آپ کی بہت عزت کرتے ہیں، ورنہ اتنا کھانا کون دیتا ہے؟ کالو کوا اپنی بیوی کو نہیں بتاتا کہ وہ کھانا طوطے کے گھر سے چوری کر کے لایا ہے۔ وہ دونوں بیٹھ کر مزے سے کھانا کھا لیتے ہیں۔ ادھر جب طوطا اپنے گھر واپس آتا ہے تو وہ شور مچا دیتا ہے۔ ارے میرا کھانا کون اٹھا کر لے گیا؟ میرا سارے کا سارا کھانا چوری ہو گیا۔ طوطے کے شور کی آواز سن کر باقی پرندے بھی اس کے پاس پہنچ جاتے ہیں۔ ارے کیا ہوا طوطے بھیا، کیوں شور مچا رہے ہو؟ ارے اتنی محنت سے سردیوں کے لیے راشن اکٹھا کیا تھا، لیکن میرا سارے کا سارا کھانا کوئی چوری کر کے لے گیا۔ اب میں اپنے بیوی بچوں کو سردیوں میں کیا کھلاؤں گا؟ باہر سردی بھی اتنی ہے، اناج ڈھونڈنے کے لیے جانا بہت مشکل ہے۔ ارے طوطے بھیا ٹھیک سے دیکھیے، آپ کے گھر کے اندر ہی ہوگا کھانا، یہاں تو کوئی چور نہیں ہے، کبھی کسی کے گھر چوری نہیں ہوئی۔ ارے نہیں چڑیا بہن، میں نے پورا گھر چھان مارا ہے، لیکن کھانا کہیں نہیں مل رہا، میرا کھانا چوری ہو گیا ہے۔ طوطے بھیا آپ پریشان نہ ہوں، ہم لوگ کھانا مل کر کھا لیں گے، میرے پاس بھی بہت کھانا ہے اور کبوتر کے پاس بھی، ہم تھوڑا تھوڑا آپ کو دے دیں گے۔ چینو کی بات سن کر طوطے کو کچھ تسلی ہوتی ہے اور وہ تینوں اپنے اپنے گھروں میں چلے جاتے ہیں۔ کچھ دن تک تو کالو کوا اور اس کی بیوی طوطے کا چرایا ہوا کھانا کھاتے رہتے ہیں۔ جب وہ کھانا ختم ہو جاتا ہے تو کالو سوچتا ہے، اس بار کبوتر کے گھر سے کھانا چوری کرتا ہوں۔ یہ سوچ کر وہ کبوتر کے گھر کے پیچھے چھپ جاتا ہے۔ جیسے ہی کبوتر اپنے گھر سے نکل کر کہیں جاتا ہے، وہ اس کے گھر میں سے سارا کھانا چوری کر لیتا ہے اور پھر سے اپنی بیوی ببلی کوی کو دے دیتا ہے۔ ببلی پھر سے اتنا کھانا دیکھ کر بہت خوش ہو جاتی ہے۔ ارے کالو جی، اس بار تو پرندے بہت ہی مہربان ہو گئے ہیں، اتنا زیادہ کھانا دے رہے ہیں، ہماری تو موج لگ گئی اس بار۔ وہ دونوں مزے سے کھانا کھا کر سو جاتے ہیں۔ ادھر جب کبوتر اپنے گھر واپس آتا ہے تو وہ شور مچا دیتا ہے، ارے میرا کھانا چوری ہو گیا۔ کبوتر کی آواز سن کے چینو چڑیا اور طوطا بھی آ جاتے ہیں۔ کیا ہوا کبوتر بھیا، آپ شور کیوں مچا رہے ہیں؟ ارے چینو بہن، میرا بھی کھانا چوری ہو گیا۔ ارے کچھ دن پہلے طوطے بھیا کا کھانا چوری ہو گیا اور آج آپ کا چوری ہو گیا، اب صرف میرا ہی کھانا بچا ہے، اگر میرا کھانا بھی چوری ہو گیا تو ہم لوگ بھوکے ہی مر جائیں گے، ہم لوگوں کو اب اپنے گھروں پر نظر رکھنی پڑے گی، جو بھی چور ہے اب وہ میرے گھر سے کھانا چرانے کی ضرور کوشش کرے گا۔ ویسے مجھے کالو کوے پر شک ہو رہا ہے، کافی دنوں سے وہ کھانا مانگنے کے لیے نہیں آیا، ورنہ تو وہ ساری سردیاں تنگ ہی کرتا رہتا ہے، کبھی کسی سے کھانا مانگتا ہے تو کبھی کسی سے، لیکن ابھی بہت دنوں سے وہ کھانا مانگنے کے لیے نہیں آیا۔ ہاں طوطے بھیا صحیح کہہ رہے ہو، بہت دنوں سے کالو کوا کھانا مانگنے کے لیے نہیں آیا۔ ہاں واقعی صحیح کہہ رہے ہیں آپ، لیکن ہم اس طرح کالو کوے کے پاس اگر جائیں گے تو وہ صاف انکار کر دے گا۔ ہم لوگ اب ایسا کرتے ہیں، میرے گھر پر ہم تینوں مل کر نظر رکھیں گے، جیسے ہی کالو کوا کھانا چوری کرنے کے لیے آئے گا ہم لوگ اسے پکڑ لیں گے۔ طوطا صبح شام اپنے گھر سے چینو کے گھر پہ نظر رکھے ہوئے تھا۔ کبوتر بھی چھپ کر چینو کے گھر کا پہرا دے رہا تھا۔ کچھ دن بعد جب کالو کوے کا کھانا ختم ہو جاتا ہے تو وہ چینو چڑیا کے گھر سے کھانا چرانے کے لیے آتا ہے۔ جیسے ہی چینو چڑیا گھر سے باہر نکلتی ہے،
कौवा उसके घर में घुस के सारा खाना चोरी कर लेता है। अभी वो चीनू चिड़िया के घर से भागने ही वाला था कि उसके घर के बाहर तोता और कबूतर पहुंच गए और साथ ही चीनू चिड़िया भी आ गई। अरे कालू, तुझे जरा शर्म नहीं आई हमारा खाना चोरी करते हुए? अब तू बचकर कहाँ जाएगा? वो तीनों मिलकर उसकी बहुत पिटाई करते हैं। मार मार कर वो कालू का बुरा हाल कर देते हैं। कालू तो हर सर्दियों में ऐसा ही करता है, ना अपना पक्का घर बनाता है, ना अपने लिए खाना इकट्ठा करता है, बस दूसरों से ही खाना मांगता रहता है। लेकिन इस बार तो इसने हद ही कर दी, हमारा सारा खाना चोरी करके खा गया। हाँ तोते भैया सही कह रहे हैं, इस बार तो कालू को माफी नहीं मिलेगी। कालू, अब जब तक तुम हमें खाना इकट्ठा करके नहीं दोगे तुम्हारी जान नहीं छूटेगी। इधर जब बहुत वक्त गुजर जाता है तो बबली कौवी कालू कौवे को ढूंढती हुई वहाँ पहुँचती है। कालू की बुरी हालत देखकर वो बहुत परेशान हो जाती है। अरे कालू जी, आपको क्या हुआ? मेरे कालू जी के साथ क्या हुआ है? आपकी ये हालत कैसे हुई? अरे तुम्हारे कालू जी ने हमारा सारा खाना चोरी करके खा दिया। हमने इतनी मेहनत से खाना इकट्ठा किया था और ये सारा का सारा खाना चुरा कर खा गया। क्या कालू जी, आप मुझे चोरी का खाना खिलाते रहे? मुझे आपसे ये उम्मीद नहीं थी। मैं एक चोर के साथ मजीद जिंदगी बर्बाद नहीं कर सकती। मैं आपको छोड़कर जा रही हूँ। ये कहकर बबली कौवे भी कालू कौवे को छोड़कर चली जाती है।